अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ग्लोबल मेमन टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं उस्मा आरिफ। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। पाकिस्तानी तारीख का कर्बनाक दिन, सानह APS पेशावर को 8 साल बीत गए। वजीर आज़म का कहना है कि बरसों बाद भी गम है कि भुलाया नहीं जाता। पाकिस्तानी कौम अपनी शहीदों की कुर्बानियाँ कभी फरामोश नहीं करेगी। आलमी बिरादरी अफगानिस्तान की हुकूमत से बात करे। वजीर खारजा बिलावल भुट्टो का कहना है कि उसामा बिन लादेन मर चुका, मगर गुजरात का कसाई भारत का वजीर आज़म बना हुआ है। वजीर खारजा बिलावल भुट्टो की UN सेक्रेटरी जनरल से मुलाकात। हुकूमत का पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत में कमी का ऐलान। अवाम को पेट्रोलियम मसनूआत पर मुकम्मल रिलीफ ना मिल सका, डीजल की कीमत बढ़ा दी गई। पाक अफगान बॉर्डर पर फोर्सेस के माबैन जंग बंदी, चमन में मामूलात ज़िंदगी बहाल। पाकिस्तानी और अफगान फोर्सेस में झड़पें। अफगान फोर्सेस की शहरी आबादी पर फायरिंग से 20 अफराद जख्मी। इंतज़ामिया की शहरियों को बॉर्डर से दूर रहने की हिदायत। डकैती मजम्मत पर NAD यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म के कत्ल का मुकदमा दर्ज, नमाज जनाजा अदा। वाक़े के खिलाफ यूनिवर्सिटी रोड पर NAD के तलबा का शदीद एहतजाज। तालिब इल्म का कत्ल, मरकजी मुलजिम 11 घंटे में गिरफ्तार। PSL 8 का ड्राफ्ट, दुनिया के सफ़े अव्वल खिलाड़ी लीग का हिस्सा बन गए। चेयरमैन PCB का कहना है कि आप सोच भी नहीं सकते कि इस बार PSL कितना बड़ा होने वाला है। इमाम कराची टेस्ट से बाहर, बाबर आजम ने मैच प्लान भी बता दिया। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। पाकिस्तान भर में नुमाइंदगान का वसी नेटवर्क, हर खबर जानने के लिए देखते रहिए TNN TV। 1.25 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी में सेहत के हवाले से अस्पताल तो बहुत, लेकिन फिजियोथेरेपी सेंटर नायाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कमी को पूरा करते हुए गुलिस्तान जौहर में जुबेदास फिजियोथेरेपी सेंटर का आगाज कर दिया है। Islamic Finance TV, the only TV channel of the fastest growing Islamic economy in the world and the prime mover of Islamic finance news. Follow us on our social media handles and watch our reports and educational program at www.islamicfinancetv.com. For advertisement, please contact us at islamicfinancetv@gmail.com. सानह आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर के दर्दनाक साहनियों को गुजरे 8 साल बीत गए। कौम दहशतगर्दी को शिकस्त देने के लिए आज भी पुरज़म है। दीगर अहवाल जानने के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट। सानहा आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर के दर्दनाक सानहे को गुजरे 8 बरस बीत गए। गोला बारूद और खुदकुश जैकेटों से लेस दरिंदा सिफत हमला आवरों ने बच्चों और असातिज़ा समेत 149 अफराद को शहीद किया। कौम दहशतगर्दी को शिकस्त देने के लिए आज भी पुरज़म है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सानहा APS के 8 साल मुकम्मल होने पर अपने पैगाम में कहा कि 16 दिसंबर दहशतगर्दी के खिलाफ पूरे पाकिस्तान के एक आवाज़ होने का दिन है। दुनिया के लिए पैगाम है कि पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खात्मे के लिए अजीम कुर्बानियाँ दी। सानहा APS पेशावर के हवाले से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि बरसों बाद भी गम है कि भुलाया नहीं जाता। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने 16 दिसंबर के सानहा APS के हवाले से जारी किए गए बयान में कहा है कि 16 दिसंबर दहशतगर्दी के खिलाफ पूरे पाकिस्तान के एक आवाज़ होने का दिन है। शहबाज शरीफ का कहना था कि दहशतगर्दी के खात्मे के लिए हमारी जद्दोजहद जारी है। दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक हमारी जद्दोजहद साबित कदमी से जारी रहेगी। उनका कहना है कि ये दिन पूरी दुनिया के लिए पैगाम है कि पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खात्मे के लिए अजीम कुर्बानियाँ दी। वज़ीर आज़म ने कहा कि हमारी जद्दोजहद इस अफरियत के खात्मे तक इसी आहनी इरादे और साबित कदमी से जारी रहेगी। उन्होंने कहा कि हर साल 16 दिसंबर का दिन पूरी कौम को उस कर्ब और दुख की याद दिलाता है। शहबाज शरीफ ने कहा कि 16 दिसंबर को दहशतगर्दों ने पेशावर के आर्मी पब्लिक स्कूल में जुल्म की दास्तान रकम की। वाज़ेह रहे कि 16 दिसंबर 2014 को याद करके आज भी रूह कांप जाती है। उस सुबह 6 दहशतगर्दों ने पेशावर के आर्मी पब्लिक स्कूल में घुसकर तलबा और टीचर्स को यरगमाल बनाया और अंधाधुंध गोलियां बरसाई। सफाक दरिंदे जो सामने आता रहा उसकी जिंदगी छीनते रहे। वाकई की इत्तला मिलते ही
सिक्योरिटी फोर्सेस ने स्कूल का घेराव किया और खुदकार असलहे से लेस कलम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के 6 खुदकुश हमला आवरों को तवील ऑपरेशन के बाद जहन्नुम वसल किया। 6 घंटे से ज्यादा ऑपरेशन के बाद स्कूल को क्लियर किया गया। सानहे में 132 तलबा, असातिज़ा और अमले समेत 150 अफराद शहीद हुए। इस वाक़े ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में नई रूह फूंक दी, जिसके बाद हुकूमत और दीगर इदारों ने मिलकर नेशनल एक्शन प्लान बनाया और शुमाली वजीरिस्तान में ऑपरेशन ज़रब अज़ब के जरिए दहशत गर्दों का सफाया किया गया। हमले में मुलविस 4 दहशत गर्दों को दिसंबर 2015 में सजाए मौत दे दी गई। उन मुल्जिमान को मिलिट्री कोर्ट से सजाएं सुनाई जिसकी उस वक्त की आर्मी चीफ ने तौसीक की थी। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने आलमी दुनिया से मुतालबा किया है कि पाकिस्तान में दहशत गर्दी फैलाने वाले ज़िम्मेदारों को कटहरे में लाया जाए। पाकिस्तान में दहशत गर्दी के लिए हमसाया मुल्क शरपसंद अनासिर की मावनत कर रहा है। दीगर अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने आलमी दुनिया से मुतालबा किया है कि पाकिस्तान में दहशत गर्दी के लिए हमसाया मुल्क शरपसंद अनासिर की मुआवनत कर रहा है। पाकिस्तान में दहशत गर्दी फैलाने वाले जिम्मेदारों को कटहरे में लाया जाएगा। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने आलमी बिरादरी पर जोर दिया कि वो अफ़ग़ानिस्तान की तालिबान हुकूमत से बातचीत करे। साथ ही बिलावल भुट्टो ने तालिबान हुकूमत पर भी जोर दिया कि वो लड़कियों की सानवी तालीम की बहाली के इक़दाम करें। अमरीका में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए बिलावल भुट्टो ने कहा कि दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की कुर्बानियाँ किसी से कम नहीं, जिसमें हमने काबिल फ़ख्र कामयाबियाँ हासिल की। उन्होंने कहा कि मुस्लिम दुनिया को दहशत गर्दी के लिए मौरद इल्ज़ाम ठहराना गलत है। तमाम मुसलमान दहशत गर्द नहीं और ना तमाम दहशत गर्द मुसलमान हैं। 2001 के बाद सबसे ज़्यादा मुसलमान दहशत गर्दी का निशाना बने। बिलावल भुट्टो ने कहा कि उसामा बिन लादन तो मर चुका है, मगर गुजरात का कसाई जिंदा और आज भारत का वजीर आज़म बना हुआ है। भारतीय हुकूमत गांधी के नजरियात पर यकीन नहीं रखती बल्कि हिटलर से मुतासिर है। दर हकीकत पाकिस्तान में दहशत गर्दी के लिए बैरून मुल्क से मदद की गई। दहशतगर्द अनासिर को हमसाया मुल्क से मुआवनत मिल रही है। जौहर टाउन लाहौर धमाके में भारतीय मदाखलत के नाकाबिल तरदीद सबूत हैं। बलूचिस्तान के अदम इस्तेहकाम के लिए भी गैर मुल्की अनासिर सरगर्म हैं, जबकि कराची में चीनी शहरियों को भी निशाना बनाने के वाक़यात पेश आए, जिसके ताने बाने बैरून मुमालिक से मिलते हैं। उन्होंने आलमी दुनिया से मुतालबा किया कि पाकिस्तान में दहशत गर्दी के जिम्मेदारों को कटहरे में लाया जाए। बिलावल भुट्टो ने मजीद कहा कि इंसदाद दहशत गर्दी के कौमी लाइहा अमल के तहत ठोस इक़दाम किए। FATF ने दहशत गर्दों की माली मुआवनत रोकने के लिए हमारे इक़दाम को तस्लीम किया। दहशत गर्द ग्रुपों का बैरूनी माली ताउन और तरबियत की फराहमी को रोकना होगा। ज़िमनी इलेक्शन से मुतालिक एक सवाल के जवाब में बिलावल भुट्टो ने कहा कि इमरान खान की जमात ज़िमनी इंतखाबात में अपनी 10 छोड़ी हुई 10 सीटें हार गई। अगर उनकी जगह मैं होता तो ये मेरे लिए बाइसे तशवीश था। दूसरी जानिब अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस से मुलाकात में वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने सैलाब मुतासरीन की बहाली समेत दीगर अहम उमूर पर बातचीत की। मुलाकात में बिलावल भुट्टो ने मसला कश्मीर को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल करने पर जोर दिया। इस मौके पर पाकिस्तान में सैलाब ज़दगान की बहाली और तामीर नौ की कोशिशों पर भी गुफ्तगू हुई। इलावा अजी बिलावल भुट्टो ने 9 जनवरी को जनीवा में बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस की मुश्तरका मेज़बानी को सराहा। वाज़ेह रहे कि वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी 3 रोज़ा दौरे पर पीर को वाशिंगटन पहुँचेंगे। वो दौरे के दौरान आला अमरीकी अहदेदारान के साथ मुलाकातें करेंगे। इसके अलावा बिलावल भुट्टो वाशिंगटन में मकामी थिंक टैंक से भी खिताब करेंगे। वज़ीर ख़जाना ने आइंदा 15 रोज़ के लिए पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत में 10 रुपये कमी का ऐलान कर दिया। ताहम पेट्रोल की कीमत कम करके डीजल की कीमत बढ़ा दी गई। दीगर अहवाल जानने के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट। वज़ीर ख़जाना ने आइंदा 15 रोज़ के लिए पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत में 10 रुपये कमी का ऐलान कर दिया। ताहम पेट्रोल की कीमत कम करके डीजल की कीमत बढ़ा दी गई। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वज़ीर ख़जाना इसहाक डार ने बताया कि 3 माह में पेट्रोल की कीमत 22 रुपये 63 पैसे कम की गई है। फ़ी लीटर पेट्रोल की कीमत में 10 रुपये जबकि हाई स्पीड डीजल की कीमत में 7.5 रुपये कमी की जा रही है। इस तरह मिट्टी के तेल और लाइट डीजल ऑयल की कीमत में भी 10-10 रुपये कमी की जा रही है। उन्होंने बताया कि 15 दिसंबर की रात 12 बजे से 31 दिसंबर तक पेट्रोल 214 रुपये 80 पैसे, हाई स्पीड डीजल 227 रुपये 80 पैसे, मिट्टी का तेल 171 रुपये 83 पैसे और लाइट डीजल 169 रुपये में फ़रोख्त होगा।
انہوں نے مزید کہا کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا اعلان عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں ہونے والی کمی کے تناظر میں کیا گیا ہے۔ دوسری جانب عوام کو پیٹرولیم مصنوعات پر مکمل ریلیف نہ مل سکا۔ پیٹرول کی قیمت کم کر کے ڈیزل کی قیمت بڑھا دی گئی۔ تفصیلات کے مطابق وفاقی حکومت نے ڈیزل پر مکمل ریلیف کے بجائے لیوی کی شرح بڑھا دی۔ ڈیزل پر پیٹرولیم لیوی کی شرح بڑھا کر 30 روپے کر دی گئی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ڈیزل پر پیٹرولیم لیوی قیمت میں 5 روپے کا اضافہ کیا گیا ہے۔ 1 دسمبر کو ڈیزل پر لیوی 25 روپے فی لیٹر تھی۔ 1 دسمبر سے پہلے ڈیزل پر لیوی 12 روپے 59 پیسے فی لیٹر تھی۔ دسمبر 2022 میں وفاق نے ڈیزل پر لیوی میں 70 روپے 41 پیسے کا اضافہ کیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ پیٹرول پر IMF شرائط کے مطابق 50 روپے لیوی عائد ہے۔ مٹی کے تیل پر 13.10 روپے اور لائٹ ڈیزل پر 16.29 روپے لیوی عائد ہے۔ جنگ بندی کے بعد باب دوستی دو طرفہ تجارت اور پیدل آمد و رفت کے لیے بحال ہے اور کسٹم ٹریڈ کی معمولات کی سرگرمیاں بھی جاری ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ چمن میں پاک افغان بارڈر پر سرحدی فورسز کے مابین جنگ بندی ہو گئی۔ سیکیورٹی حکام کے مطابق جنگ بندی کے بعد باب دوستی دو طرفہ تجارت اور پیدل آمد و رفت کے لیے بحال ہے اور کسٹم ٹریڈ کی معمول کی سرگرمیاں بھی جاری ہیں۔ لیبیز حکام نے بتایا کہ بوغرا اور کسٹم ہاؤس کے علاقے میں آرٹلری کے متعدد گولے گرے، جس کے بعد شہریوں کو مال روڈ، بوغرا روڈ، بائی پاس اور بارڈر روڈ خالی کرانے کی ہدایت کی گئی ہے، جبکہ DHQ اسپتال چمن میں ہنگامی حالت نافذ کر دی گئی ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ افغان فورسز کی جارحیت پر پاکستانی فورسز نے بھی بھرپور جوابی کارروائی کی اور بھاری توپ خانے کا استعمال کیا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق چمن میں پاک افغان سرحد پر پاکستان اور افغان فورسز کے درمیان فائرنگ ہوئی۔ پاک افغان بارڈر کلی شیخ لال محمد باڑ پر تنازع کے بعد فائرنگ شروع ہوئی۔ سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ سرحد پار فائرنگ سے 10 پاکستانی شہری زخمی ہو گئے۔ DHQ اسپتال کے MS نے تصدیق کی ہے کہ چمن فائرنگ کے 20 زخمی اسپتال لائے گئے ہیں۔ یاد رہے کہ گزشتہ روز چمن بارڈر پر پاکستانی اور افغان فورسز کے درمیان فائرنگ کا تبادلہ ہوا تھا۔ افغان فورسز کی جانب سے پاکستان کی شہری آبادی پر مارٹر گولے اور آرٹلری کا بے دریغ استعمال کیا گیا، جس میں خواتین اور بچوں سمیت 20 افراد زخمی ہوئے تھے، جبکہ پاکستانی فورسز کی جانب سے بھی بھرپور جوابی کارروائی عمل میں لائی گئی تھی اور افغان چیک پوسٹوں کو تباہ کیا گیا تھا۔ گلشن اقبال میں INED یونیورسٹی کے طالب علم کو ڈکیتی کے دوران مذمت پر قتل کرنے والے 2 ملزمان میں سے ایک کو پولیس نے واردات کے 11 گھنٹے کے اندر اندر گرفتار کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ گلشن اقبال میں NED یونیورسٹی کے طالب علم کو ڈکیتی کے دوران مزاحمت پر قتل کرنے والے 2 ملزمان میں سے ایک کو پولیس نے واردات کے 11 گھنٹے کے اندر اندر گرفتار کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ واقعے کے خلاف NED کے طلباء نے یونیورسٹی روڈ پر احتجاج کیا اور اسٹریٹ کرائم کی وارداتوں کا ذمہ دار پولیس اور حکومت کو قرار دیا۔ احتجاج میں شریک امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے واقعے پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے ہفتے کو یوم سیاہ اور پیر کو NED میں احتجاجی ریلی نکالنے کا اعلان کیا۔ PTI رہنما خرم شیر زمان بھی تعزیت کے لیے مقتول بلال ناصر کے گھر پہنچے اور قاتلوں کی گرفتاری کا مطالبہ کیا۔ پولیس ذرائع کے مطابق اس سلسلے میں ایڈیشنل IG کراچی جاوید عالم اوڈھو نے 5 رکنی کمیٹی بنائی تھی، جس نے رات بھر کارروائیاں کرتے ہوئے تکنیکی بنیادوں پر ایک ملزم نظام کو صبح 3 بجے گرفتار کر لیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ملزم کی شناخت نظام کے نام سے ہوئی ہے، جس نے دوران تفتیش متعدد وارداتوں کا اعتراف بھی کیا ہے، جبکہ ملزم سے مبینہ طور پر واردات میں استعمال ہونے والا اسلحہ بھی برآمد ہوا ہے۔ پولیس کے مطابق ملزم اس سے قبل پولیس مقابلوں میں زخمی بھی ہو چکا ہے۔ ملزم ایک مقدمے میں جیل بھی گیا، لیکن 8 روز بعد ضمانت پر رہا ہو گیا۔ NED یونیورسٹی کے 21 سالہ طالب علم بلال ناصر جمعرات کی شام یونیورسٹی روڈ پر NED یونیورسٹی کے باہر ڈکیتی کے دوران مزاحمت کرنے پر فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا تھا۔ مقتول فیڈرل بی ایریا کا رہائشی اور NED یونیورسٹی کے شعبہ پیٹرولیم میں 3rd ایئر کا طالب علم تھا۔ دوسری جانب مقتول بلال ناصر کی نماز جنازہ دستگیر میں ادا کر دی گئی، جس میں NED یونیورسٹی کے طالب علموں، مقتول کے دوستوں، عزیز و اقارب سمیت اہل محلہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ PCB رمیش راجہ نے کہا ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ اس بار PSL کتنا بڑا ہونے والا ہے۔ دیگر احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔
چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ رمیز راجہ نے کہا ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ اس بار پی ایس ایل کتنا بڑا ہونے والا ہے۔ پاکستان سپر لیگ کے 8ویں سیزن کے سلسلے میں ہونے والے ڈرافٹ کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے رمیز راجہ نے کہا کہ اسپانسرز نے ہمارا پہلے دن سے ساتھ نبھایا ہے۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ پاکستان سپر لیگ کا ہیش ٹیگ سوچ ہے آپ کی رکھا گیا ہے۔ رمیز راجہ کا کہنا تھا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ اس بار پی ایس ایل کتنا بڑا ہونے والا ہے۔ پاکستان سپر لیگ کے 8ویں ایڈیشن کے لیے ڈرافٹ ہوا، جہاں دنیا کے صف اول کھلاڑیوں کو فرنچائز نے پک کیا۔ دوسری جانب انگلینڈ کے خلاف کراچی ٹیسٹ میچ سے قبل پاکستانی ٹیم کے لیے بری خبر آ گئی۔ کراچی کے نیشنل اسٹیڈیم میں ٹریننگ کے دوران قومی ٹیم کے اوپنر اور مستند بیٹر امام الحق انجری کا شکار ہو گئے۔ انہیں پریکٹس کے دوران ہیمسٹرنگ کی شکایت ہوئی، جس کے باعث وہ میدان چھوڑ کر باہر چلے گئے۔ کراچی ٹیسٹ کے لیے پلئنگ 11 کے حوالے سے بابر اعظم کا کہنا تھا کہ ابھی پلئنگ 11 کا فیصلہ نہیں کیا، میچ سے قبل فیصلہ کریں گے۔ امام الحق کل کا میچ نہیں کھیلیں گے۔ ہمیں زیادہ کرکٹ کھیلنے کی وجہ سے انجریز ہو رہی ہیں، کیونکہ زیادہ میچز کی وجہ سے آرام کا وقت نہیں مل رہا، لیکن انجریز بھی گیم کا حصہ ہیں۔ ان کا کہنا تھا انجریز کی وجہ سے ہم میچ نہیں جیت پا رہے، ہم میچ فنش نہیں کر پا رہے، جس کا دکھ ہے۔ کوشش یہی ہے کہ بیسٹ 11 کھلائیں اور سیریز کا جیت کے ساتھ اختتام کریں۔ انہوں نے کہا کہ کراچی کی وکٹ جیسی ہوتی ہے ویسی ہی ہے۔ نیشنل اسٹیڈیم کی وکٹ خشک ہے، پہلے جو غلطیاں کی اس کو بہتر کرنے کی کوشش کریں گے۔ خیال ہے کہ امام الحق سیریز کے تیسرے اور آخری میچ میں پاکستان کی نمائندگی نہیں کر سکیں گے، جبکہ ان کی جگہ سابق ٹیسٹ کپتان اور سینئر بیٹر اظہر علی کو شامل کیا جائے گا۔ واضح رہے، جمعے کو پریس کانفرنس کرتے ہوئے اظہر علی نے آگاہ کیا تھا کہ کراچی ٹیسٹ میرے کیریئر کا آخری ٹیسٹ ہوگا۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان سیریز کا آخری ٹیسٹ میچ ہفتے سے کراچی میں شروع ہوگا۔ انگلش ٹیم کو سیریز میں ناقابل شکست برتری حاصل ہے۔ گلوبل میمن ٹی وی کے نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپ ڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے گلوبل میمن ٹی وی۔